अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूं हाफिज मोहम्मद इमरान और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल इमरान हरीश और फेसबुक पेज इमरान हरीश। जैसे कि आप जानते हैं, मैं अपने यूट्यूब चैनल पर वेटनरी मेडिसिन के हवाले से, वेटनरी मेडिसिन की मार्केटिंग के हवाले से, जानवरों के ट्रीटमेंट के हवाले से और मंडी में मौजूद तमाम किस्म के जानवरों के रेट अपडेट्स के हवाले से मुख्तलिफ वीडियोज़ के साथ हाजिर होता रहता हूँ। वो तमाम किस्म के जानवर, खा वो बैल हो, गाय हो, ऊँट हो या कट्टे बच्चे हों, तमाम किस्म के जानवरों के रेट अपडेट्स के हवाले से हाजिर होता रहता हूँ। आपसे दरख्वास्त है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और साथ ही लगे बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाएगा और आप मेरी वीडियो को वॉच कर सकेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि आजकल जो है वो हमारा एंटीबायोटिक का जो एक प्रोग्राम है, जो एक सिलसिला है, वो कंटिन्यूसली चल रहा है और मेरी कोशिश होती है हर आने वाली वीडियो में नए से नए एंटीबायोटिक के हवाले से, उसकी डिटेल के हवाले से, उसके यूजेस के हवाले से एक नई से नई जो है वो तहकीक, नई से नई जो है आप लोगों को मालूमात दूँ ताकि आप अपने जानवरों का जो है वो इलाज कर सकें। और अगर आपके जानवरों का कोई भी डॉक्टर इलाज कर रहा हो, वो ये एंटीबायोटिक लगा रहा हो, आपको इसके बारे में मालूम हो कि मेरे जानवरों को क्या मसला है या ये जो एंटीबायोटिक है हमारा प्रैक्टिशनर लगा रहा है, इसके इस्तेमालात क्या हैं, ये कहाँ पर इस्तेमाल होता है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है और ये कहाँ पर नहीं लगाना चाहिए, ये भी आप जो है होना चाहिए कि ये इंजेक्शन किस जगह पर नहीं लगाना चाहिए और किस जगह पर लगाना चाहिए, इसका इस्तेमाल कहाँ पर होना चाहिए और कहाँ पर नहीं होना चाहिए। अगर आपको ये भी पता है और आप किसी भी प्रैक्टिशनर को बुलाते हैं, किसी भी डॉक्टर को बुलाते हैं, तो जब आपको इन चीज़ों का पता चल जाएगा तो उम्मीद है कि आप लोगों को जो है वो किसी भी किस्म का देखने का मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे ऐसे माजरत के साथ हमारे पाकिस्तान में ऐसे प्रैक्टिशनर हजरात हैं जो पहले फिटर मैकेनिक थे, आजकल वो एक प्रैक्टिशनर हैं, जो पहले कोई साइकिल मैकेनिक थे, आज वो प्रैक्टिशनर हैं। ज़्यादातर जो है वो ऐसा ही तबका फील्ड में देखने को मिलता है। बहुत कम ऐसे नायाब डॉक्टर आपको देखने में मिलेंगे जिन्होंने डीपीएम किया हुआ है, वो प्रैक्टिस कर रहे हों, या जिन्होंने वेटरनरी में एमफिल किया हो वो प्रैक्टिस कर रहे हो। बहुत कम देखने में ऐसा मिलता है। हमारी जो फील्ड में हम इसको मार्केट भी कहते हैं क्योंकि मैं इसका एक हिस्सा हूँ, तो हमारी मार्केट में इस तरह के जो फीडर मैकेनिक हो गए या इलेक्ट्रिक मैकेनिक हो गए या साइकिल मैकेनिक हो गए या बहुत जिनको कुछ भी नहीं पता, बस वो किसी की दुकान पे टाइम लगाया, किसी डॉक्टर के साथ टाइम लगाया और प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं, तो वो किसी डॉक्टर से, किसी बड़े से मशवरा भी लेना पसंद नहीं करते और ऐसा एंटीबायोटिक वो इस्तेमाल करवा देते हैं जिससे आपके जानवर का नुकसान हो सकता है। और बहुत सारे फार्मर यकीनन इस बात से इत्तेफाक भी करेंगे कि उनका नुकसान हुआ भी होगा ऐसे प्रैक्टिशनर की वजह से, क्योंकि मुझे अक्सर कॉलें भी आती हैं। आज भी कॉल आई है कि एक प्रैक्टिशनर है, उसने ये चीज़ यूज़ करवाई है और मेरे जो जानवर है, मेरा जो पशु है, उसका ये मसला हो गया है। ये देखने में मिलते हैं। अनफॉर्चुनेटली ऐसे मामला होते हैं। बहुत सारे तनकीद भी करेंगे कि सर आप ये क्या बात कर रहे हैं, क्योंकि नीम हकीम खतरा व बाले जान, ये तो है ही। हम आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर कि आज का हमारा एंटीबायोटिक कौन सा है और बहुत ही सादा अल्फाज में इसकी वजाहत करूंगा। आज का जो हमारा एंटीबायोटिक है वो है जेंटामाइसिन। जेंटामाइसिन जो है एक बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है। आजकल वैसे इसका इस्तेमाल कुछ कम भी है और कुछ लोग बहुत ज़्यादा भी करते हैं, क्योंकि ये ग्राम मुस्बत और ग्राम पॉजिटिव दोनों तौर पे काम नहीं करता। ये ग्राम मनफी बैक्टीरिया पे ज़्यादा काम करता है। तो अगर आप ये चाहते हैं कि ग्राम मनफी और ग्राम मुस्बत बैक्टीरिया कौन से हैं, ये आप लोग बताएंगे कमेंट में कि हमें सर इसके बारे में बता दें, तो मैं इस पर एक नई वीडियो अपलोड कर दूंगा जिससे आपको ये मालूमात मिल जाएगी कि ग्राम मनफी और ग्राम मुस्बत बैक्टीरिया कौन से होते हैं। तो मैं इस पे एक डिटेल वीडियो जो है वो अपलोड कर दूंगा। तो जैसे कि आप जान चुके हैं कि आज का हमारा टॉपिक है जेंटामाइसिन, और जेंटामाइसिन जो है वो ग्राम मनफी
بیکٹیریا پہ کام کرتا ہے۔ سادہ الفاظ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کیونکہ پھر بعد میں آپ مجھے واٹس ایپ کرتے ہیں یا کال کرتے ہیں۔ سادہ الفاظ میں، بہت ہی سادہ الفاظ میں، بہت ہی اپنی زبان میں، کیونکہ ہماری بیسک لینگویج جو ہے وہ قومی لینگویج جو ہے وہ اردو ہے۔ میں کوشش کروں گا جتنا اردو میں آپ لوگوں کو بریف کر سکوں، بتا سکوں، تو اتنا ہی آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ آپ جو ہے جنٹامائسین کا استعمال جو ہے، اگر آپ کے جانوروں کا کانوں کا کوئی مسئلہ ہو گیا ہے، کانوں میں کوئی انفیکشن ہو گیا ہے، کوئی کانوں میں بیکٹیریل انفیکشن ہو گیا ہے، کان پک گئے ہیں، کانوں میں ریشہ ڈال چکا ہے، تو آپ جنٹامائسین کا انجیکشن جو ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے جانوروں کا کوئی آنکھوں کا مسئلہ ہو گیا ہے، آنکھوں میں کوئی انفیکشن ہو گیا ہے، تو آپ جو ہے وہاں پر بھی جنٹامائسین انجیکشن کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے جانوروں کا کوئی ناک کا مسئلہ بن چکا ہے، ناک میں سے کوئی مواد آ رہا ہے یا ناک کا کوئی بھی مسئلہ ہو گیا ہے، تو وہاں پر بھی آپ اس کا استعمال جو ہے جنٹامائسین انجیکشن کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے جانور کا دوستو کوئی تھنوں کا مسئلہ ہو جائے، دیکھو کتنے سادہ سادہ الفاظ میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کے جانور کا کوئی تھنوں کا مسئلہ بن گیا ہو، تھنوں میں کسی بھی قسم کا کوئی انفیکشن فرسٹ سٹیج ہے، تو کسی بھی قسم کا کوئی انفیکشن بن گیا ہو، کوئی سوزش ہو گئی ہو، کوئی دودھ میں پھٹکری آنا شروع ہو گئی ہو، کوئی خون شون آ رہا ہو، تو وہاں پر بھی آپ جنٹامائسین انجیکشن کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے جانور کا کوئی بچہ دانی کا انفیکشن ہو گیا ہے، تو وہاں پر بھی آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ جو بھی پریکٹیشنر آتے ہیں، اگر آپ کا جانور رپیٹ ہو رہا ہے، بار بار رپیٹ ہو رہا ہے، تو وہاں پر بھی انٹرا جو ہے بہت سارے پریکٹیشنر جو ہے اس انجیکشن کا استعمال کرواتے ہیں، اور یہ انجیکشن جو ہے یہ تقریباً تمام ممالک میں اس کا استعمال ہوتا ہے، اور یہ مختلف قسم کے مختلف کمپنی جو ہیں اس انجیکشن کو بنا رہے ہیں، جیسے کہ آپ ویڈیو میں بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ مختلف کمپنیوں کے مختلف برانڈ جو ہیں مختلف ناموں سے اس انجیکشن کو بنا رہے ہیں۔ یہ ہر ملک میں مختلف ہو سکتے ہیں، اس کا نام مختلف ہو سکتا ہے۔ وہ 5% دیکھنے کو ملے گا مارکیٹ میں، جنٹامائسین 5%، یا جنٹامائسین 10%، جنٹامائسین 15%، جنٹامائسین جو ہے وہ 20% جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا۔ ہمارے ہاں جو پاکستان میں ہیں وہ بھی مختلف کمپنی جو ہیں جنٹامائسین جو بنا رہی ہیں، یا کچھ ایسے ادارے بھی ہیں یا ایسی کمپنیز بھی ہیں جو باہر سے مختلف ممالک سے اس کو جو ہے وہ امپورٹ کر رہے ہیں۔ اس میں جو میرے پاس سر فہرست جو ہے وہ سب سے اچھا جو انجیکشن ہے وہ جنٹامائسین جنٹم جو ہے، جنٹم کے نام سے انجیکشن جو ہے جو 20% آتا ہے، یہ بہت اچھا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ اورینٹ کا ہے، اور بھی بے شمار کمپنی ہیں جو امپورٹ کر رہی ہیں، وہ آپ جو ہے ویڈیو میں ملاحظہ ہی فرما رہے ہوں گے، کیونکہ میں اس کو ویڈیو میں لگا بھی دوں گا۔ مختلف برانڈ جو ہے وہ جنٹامائسین بنا رہے ہیں، تو آپ یہ جو انجیکشن جو ہے ان مختلف بیماریوں میں جو ہے وہ اس انجیکشن کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں ان کی ڈوزز کے حوالے سے کہ کتنا لگوانا چاہیے۔ اگر آپ کا لارج اینیمل ہے تو لارج اینیمل کو آپ 20 ml جو ہے وہ انٹرامسکولر لگوا سکتے ہیں، ڈیپ انٹرامسکولر لگوا سکتے ہیں۔ اور دوسرا، اگر آپ بھیڑ بکری ہے، بھیڑ بکری ظاہر سی بات ہے 20-25 kg سے 15 kg سے سٹارٹ ہوتی ہے، تو وہاں پر آپ 2 ml جو ہے وہ بھی ڈیلی اس کا استعمال کروا سکتے ہیں۔ اسی طرح یہ انجیکشن جو ہے یہ کتوں بلیوں میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہ اس میں جو ہے آپ ان کے kg یعنی کہ جسم کے وزن کے لحاظ سے جو ہے یہ 0.5 ml جو ہے یہ آپ جو بلیوں میں استعمال کروا سکتے ہیں، اسی طرح کتوں میں بھی آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں کہ کہاں پر یہ انجیکشن نہیں استعمال کروانا چاہیے، تو یہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں بہت ہی سادہ الفاظ میں۔ اگر آپ کا جانور جو ہے اس کو کہ گردوں کا مسئلہ ہے، لیور کا مسئلہ ہے، تو وہاں پر اس کا استعمال نہ کروائیں۔ اگر کوئی ایسا جانور جو کافی عرصے سے بیمار ہے، مختلف بیماریوں میں مبتلا ہے اور اس کا علاج چل رہا ہے، تو وہاں پر بھی آپ جنٹامائسین انجیکشن کا استعمال نہ کروائیں۔ اگر آپ کے جانور کو جو ہے کوئی خارش ہے، کوئی الرجی ہے، تو وہاں پر بھی آپ اس انجیکشن کا جو ہے وہ استعمال نہ کروائیں تو بہتر ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو جو ہے پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، لائک کر دیں، اور دوسروں تک اس ویڈیو کو شیئر کریں۔